आलमी रिज़मिया अदब या जंगी अदब और क़वाम आलम की तारीख में कुल चार दौरे शुजात यानी हीरोइक एजेस हो गुज़रे हैं। इन में से तीन तो पहले से मालूम चले आ रहे थे, यानी कदीम यूनानी दौर जिसमें होमर की रिज़मिया दास्तानों का दौरे तख्लीक है, या हिंदुओं का दौरे शुजात जिसमें रामायण और महाभारत की तख्लीक का दौर है, और शुमाली यूरोप का ट्यूटानी दौर शुजात शामिल है। मिर्ज़ा इब्ने हनीफ ने अपनी किताब दुनिया का कदीम तरीन अदब में दौर शुजात के मुतल्लिक लिखा है कि दौर शुजात का एक खासा ये होता है कि इस वक्त का हुक्मरान तबका अपनी शोहरत और नामवरी का बुरी तरह भूखा होता है। इसी ख्वाहिश से मजबूर होकर बादशाह और दूसरे छोटे बड़े हुक्मरान अपने दरबारों में भांड और गवैये रखते हैं। दरबारी शायर हुक्मरानों की मुहिमात और कारनामों को बयानियाँ नज़मों और गीतों तरानों की सूरत में नज़म करते हैं। इसी किस्म की नज़में या गीत शाही और दरबारी तकरीबात में तफरी तबा के लिए गाए जाते थे। यही गीत और नज़में तब्दीलियों के बाद दुनिया का रिज़मिया अदब कहलाई। अब से कुछ अरसा पहले तक ये तीनों दौरे शुजात जो एलीड और रामायण और ट्यूटाइन रिज़मियों की वजह से आलमी अदब में मशहूर चले आते थे। अब इराक में अहम तरीन कदीम इल्मी इंकशाफात के बाद से तारीख इंसानी का चौथा मगर सबसे कदीम दौरे शुजात और इससे मुतालिक अदब भी हज़ारों साल तक ज़मीन में मदफून रहने के बाद उभर कर दुनिया के सामने आया। इस अदब की दरियाफत के बाद ये कहा जा सकता है कि इंसानी तारीख का अव्वलीन मालूम दौरे शुजात सोमेरी दौरे शुजात था। ये दौरे शुजात आज से 5000 साल पहले हो गुजरा है, जबकि इसके मुकाबले में दूसरे तीन अदवार बिल्कुल नए हैं और 3000 साल 2500 साल और 1600 साल कदीम हैं। दुनिया में रिज़मिया शायरी की तख्लीक व तहरीर का सबसे पहले आगाज़ सुमेर में हुआ था। कई लिहाज से यह सुमेरी रिज़मिया शायरी यूनानी हिंदू और ट्यूटाई शायरी जैसी ही है, तहम कई पहलुओं में मुशाहबत रखने के बावजूद सुमेरी रिज़मिया शायरी दूसरी रिज़मिया शायरियों से मुख्तलिफ भी है। सुमेरी रिज़मिया नज़में मुख्तलिफ तवालत की हामिल इनफरादी और गैर मरबूत कहानियों का मजमुआ है। इनमें हर कहानी एक ही वाक़िया तक महदूद होती थी। सुमेरी रिज़मिया कहानियों में अव्वलीन सुमेरी हीरो गिलगामिश की कहानियाँ बहुत अहम हैं। इन कहानियों को सदियों बाद बाबली शायरों ने एक तवील दास्तान की शक्ल दी जो इपिक ऑफ गिलगामिश या गिलगामिश की दास्तान कहलाई। यही दास्तान दुनिया की अव्वलीन रिज़मिया दास्तान है। ये दास्तान मिट्टी की लोहों पर कंदा 1841 ईस्वी में एक माहरे असारे कदीमा को नैनवा से अशूरी बादशाह अशूर बनीपाल की
ذاتی لائبریری سے ملی ہے۔ یہ رزمیہ پیکانی رسم الخط میں کل 12 لوحوں پر محفوظ ہے۔ ہر لوح پر 317 رقمیں ہیں۔ نینوا سے ملنے والی ان لوحوں کے علاوہ بھی اس داستان کے قدیم نسخے کئی اور زبانوں میں ٹکڑوں کی شکل میں دریافت ہوئے ہیں۔ کئی زبانوں میں ملنے کی وجہ سے اس داستان کی قدیم زمانے میں مقبولیت کا پتہ چلتا ہے۔ سمیری ادب کی اس ارتقائی شکل نے وقت جیسی بے رحم قوت کو شکست دے دی ہے، کیونکہ یہ کل سمیری دور شجاعت میں بھی موجود تھی اور آج بھی موجود ہے۔ اس داستان میں زندگی کے دوسرے رنگوں کے ساتھ کنوتیت کا رنگ نمایاں ہے، ساتھ ہی اس میں حیات ابدی کے ازلی مسئلے کو اٹھایا گیا ہے۔ انسان ازل سے ایسی حیات کا خواہ ہے جو ہمیشہ کے لیے، مگر اس کی یہ خواہش کبھی بھی پوری نہیں ہو سکی۔ ایسا ہی داستان گلگمش میں بتایا گیا ہے۔ داستان کا ہیرو آخر میں اس نتیجہ پر پہنچتا ہے کہ انسان فانی ہے اور ابدی زندگی کبھی حاصل نہیں کر سکتا۔ اس داستان کا مرکزی کردار گلگمش ریاست گلاب کا بادشاہ ہے۔ وہ شہر ارکم کا بھی بادشاہ بن جاتا ہے، لیکن رعایا اس کی جاہ طلبی اور ملک گیری سے تنگ ہے کہ گلگمش جنگوں کی کثرت کی وجہ سے کسی شہری کو اس کے باپ اور بیوی کے ساتھ سکون سے نہیں رہنے دیتا۔ رعایا کی اسی شکایت کے رد عمل کے طور پر دیوتا انو تولید کی دیوی یورورو کو ایک ایسا انسان پیدا کرنے کا حکم دیتا ہے جو گلگمش کے ہمسر اور مخالف کے طور پر سامنے آ سکے، تاکہ گلگمش کی توجہ جنگوں سے ہٹ کر اس کی طرف ہو جائے اور رعایا سکھ کا سانس لے سکے۔ دیوی ارور کی یہ تخلیق اینکدو ایک جنگلی انسان کے طور پر سامنے آتی ہے، لیکن تھوڑی سی مخالفت کے بعد اینکدو گلگمش کا دوست بن جاتا ہے اور دونوں کئی مہمات مشترکہ طور پر سر کرتے ہیں۔ پھر اینکدو کی موت کے بعد یہ داستان ایک نیا موڑ لیتی ہے۔ گلگمش حیات ابدی کی تلاش میں نکلتا ہے اور عظیم سیلاب کے ہیرو اتنا پشتم سے ملتا ہے۔ اتنا پشتم اسے ایک ایسے پودے کے بارے میں بتاتا ہے جس کے کھانے سے بوڑھے جوان ہو جاتے ہیں۔ واپسی کے سفر میں گلگمش سمندر کی تہہ سے یہ بوٹی حاصل کر لیتا ہے، مگر راستے میں ایک تالاب میں نہاتے ہوئے یہ بوٹی ایک سانپ کھا جاتا ہے اور گلگمش کی محنت رائے گاں چلی جاتی ہے۔ داستان کی باہرویں لو میں اینکدو ایک بار پھر نمودار ہوتا ہے اور گلگمش کو موت کی تاریخ دنیا کے بارے میں بتاتا ہے۔ پھر گلگمش بھی میدان جنگ میں ایک بہادر کی موت کی تمنا لیے چل بستا ہے اور اس کا حیات ابدی حاصل کرنے کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوتا اور انسان کے ہمیشہ سے فانی ہونے کا راز افشاں ہو جاتا ہے۔